मैं हूं जहांगीर खान। मैं इस वक्त मौजूद हूं पाकिस्तान कॉन्सुलेट जद्दा में, जहां पे हज वॉलंटियर ग्रुप के ज़ेर एहतमाम ट्रेनिंग का सिलसिला जारी है, जो कि हजाज कराम की सहूलत के लिए है। तो इस वक्त हमारे साथ हज वॉलंटियर ग्रुप के जनाब नसर इकबाल साहब मौजूद हैं। तो आए हम इनसे पूछते हैं, ये हमें बताते हैं कि ये ट्रेनिंग किस तरह की है और हज वॉलंटियर ग्रुप कब से पाकिस्तानी हज्जाज की खिदमत सर अंजाम दे रहा है। जी नसर इकबाल साहब। जी अस्सलाम वालेकुम सर, जज़ाकल्लाह खैर, आप तशरीफ़ लाए। सर, पाकिस्तान हज वॉलंटियर ग्रुप 2011 में यहाँ बिज़नेस कम्युनिटी ने इसको शुरू किया था। मकसद था हज्जाज कराम की खिदमत करना, चूँकि जो हमारे पाकिस्तान से हज्जाज आते हैं और अमूमन जो है वो उम्र रसीदा होते हैं। हमारे ज़ाहिर है हालात ऐसे होते हैं कि हम सोचते हैं कि चलें बाकी ज़िम्मेदारियाँ पूरी करने के बाद जो है हज का फ़रीज़ा अदा करेंगे, तो वो इस बुढ़ापे की उम्र में आते हैं और यहाँ पर आके चूँकि हज एक बड़ा मशक्क़त तलब काम है, इसके लिए वो सर्वाइव नहीं कर पाते और बीमार भी हो जाते हैं, और उनको यहाँ ज़बान ना आने की वजह से, फिर खैमों की शक्ल एक जैसी होने की वजह से, रास्ते एक मुल्क दूसरा, और वो भटक जाते हैं। जब वो भटक जाते हैं तो वो अपनी इबादत से भी महरूम हो जाते हैं, और बाज़ अज़ां जो उनके लाहकीन है वो भी ज़ाहिर है इतनी मसाइब में हो रहे थे जब तक वो मिल नहीं रहे थे। तो 2011 में अल्हम्दुलिल्लाह हमने इस ग्रुप को शुरू किया था। उस टाइम 234 वॉलंटियर जो है हमारे मीना में गए थे। उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह फिर 1200, फिर 1400 करते हुए 2015 में हमारी तादाद जो है वो 3000 को पहुंच गई थी अल्हम्दुलिल्लाह। फिर कोविड के दौरान 2 साल हमने ये ज़ाहिर हज ही नहीं हुआ और हमारी जो है ये इसमें वो ब्रेक रही, और पिछले साल अल्हम्दुलिल्लाह 624 वॉलंटियर हम लेके गए हैं, और इस साल इंशाअल्लाह बिज़निल्लाह हमारा 2000 वॉलंटियर ले जाने का टारगेट है। तो आप ये ज़रा बताएंगे आम लोगों की सहूलत के लिए कि आपका क्या तरीक़ाकार है कि अगर आना चाहूँ तो मुझे कैसे पता चलेगा कि आप जो है वहाँ पे ट्रेनिंग दे रहे हैं। तो इसके बारे में थोड़ा सा बताएंगे कि लोगों को आगाही कैसे देते हैं आप। जी सर, अल्हम्दुलिल्लाह हम पूरे सऊदी अरब से वॉलंटियर साथ लेके जाते हैं। हमारे रियाज़, तमाम यम्बो, जज़ान, पूरे सऊदी अरब के तमाम सिटीज़ से आते हैं। तरीक़ाकार हमारा यही होता है कि सोशल मीडिया और आप दोस्तों के तावन से जो है वो हम मुख्तलिफ़ सोर्स यूज़ करके उन तक पैगाम अपना पहुँचाते हैं, और उसके बाद हमारा जो है वो बाकायदा पोर्टल बना हुआ है जिसके ज़रिए लोगों ने रजिस्टर्ड होना होता है। तो वो उसका भी मैं एंड पे आपको बता देता हूँ, या आप उसको ज़रूर डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दीजिएगा लिंक जो है उसका। तो उसमें वो वॉलंटियर जो है वो ख़ुद अपने आप को रजिस्टर करता है, और उसके बाद हम उसकी आईडी वेरीफाई करते हैं। वेरीफाई करने के बाद हमारी टीम उन्हें जो है वो मैसेज भी करती है और कॉल भी करती है। हमें पता चल जाता है कि इसका ये किस हद तक सीख चुका है। हमारे पास जो है इसमें लेबर से लेके डॉक्टर इंजीनियर तक होते हैं। अच्छा, उसमें क्या है कि जो एक बंदा ऐसा है कि जो मैप नहीं रीड कर पा रहा, तो हम उसे कैसे यूज़ करते हैं। तो हमारे पास मैं आपसे भी ज़रा ये मेरा सवाल इसीलिए मैं आपसे पूछना चाह रहा था कि बेसिकली आप ये बताएं कि हज्जाज को किस किस्म की मदद की ज़्यादा ज़रूरत होती है, और क्या ऐसी गलतियां हैं कि जो आप थोड़ा सा एडवाइस करें कि जो हाजियों के लिए कि वो गलतियों की उनकी जो कुछ आप ये कह लें कि गलतियाँ वो कम से कम करें। जी देखें, इसके लिए तो सबसे बेहतर है कि पाकिस्तान में हम जो है वो ये पाकिस्तान में हमारे अवाम के लिए है कि जब वो इधर आते हैं तो कोशिश करें ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस। आजकल सोशल मीडिया का दौर है, आप यूट्यूब खोलते हैं आपके पास बेशुमार हज की वीडियोस आ जाती हैं, तो आप उन्हें जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस दिखाएं और उनमें देखें कि हज कैसे हो रहा है, लोग कैसे चल रहे हैं, और उसमें उनको खाने पीने के आदाब बताएं, उनको बर्दाश्त करने का बताएं कि ये एक मशक्क़त तलब इबादत है। इसमें आपने ज़्यादा से ज़्यादा सब्र करना, बर्दाश्त करना, आपने जल्दबाजी में कोई कदम नहीं उठाना। होता है ना, अमूमन हम आते हैं नहीं कंकरियाँ मारनी है तो हमने इसी टाइम में निकलना, और बाहर बहुत ज़्यादा रश हो, आपने सब्र तहम्मुल से काम लेना कि जब रश कम है उस टाइम में हम अपनी इबादत को आगे रखें। देखिए, दीन सख्त नहीं है, दीन आपको बड़ी फ्लेक्सिबिलिटी देता है कि आप अपने बड़े उस अंदाज से जो है वो उस टाइम में करें जिस टाइम आपको रश कम मिल रहा है। तो जब हज्जाज यहाँ पे मिना में होते हैं तो हमारे वॉलंटियर्स आपको हर चौक में, जो भी क्रॉस चौक में मिलेगा, हमारी जैकेट्स जो है वो ग्रीन कलर की, पाकिस्तान का झंडा लगा हुआ, ऊपर उर्दू में रज़ाकार लिखा हुआ, अरबी में ततवा लिखा हुआ, इंग्लिश में वॉलंटियर लिखा हुआ आपको मिलेगा। अब आप बिल्कुल बिला झिझक, बजाय इसके कि आप भूल गए हैं तो आप अपना बस चलते ही रहें, नहीं, आप रुक जाएं। आपको जहाँ भी पाकिस्तानी फ़्लैग कोई ऐसा निशान नज़र आ रहा है, आप उन लड़कों से पूछें कि मैं भूल गया हूँ, और वो बिल्कुल आपको जो है वो
بڑے عزت و احترام سے گائیڈ کریں گے. اگر آپ کہتے ہیں کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی، وہ آپ کو چھوڑ کے آئیں گے. اگر آپ کہتے ہیں کہ میرے پاس اینڈرائڈ فون ہے اور میں ایپ پہ چل سکتا ہوں، تو آپ ہماری ایپ ہے یہاں پہ مینا لوکیٹر کے نام سے، وہ لڑکے انسٹال کر کے دیں گے. بلکہ آپ مینا لوکیٹر کہ آپ جو ہے یہ پاکستان سے بھی اس کو انسٹال کر کے لا سکتے ہیں، اپنے والدین کو ریکارڈ انسٹال کر کے دیں، اس میں اپنا مکتب نمبر ڈالنا اور وہ خود بخود آپ کو چلا کے وہاں تک لے جائے گی. اور اس کے بعد جو ہے ہمارے والنٹیئر، اگر آپ چل نہیں سکتے تو آپ کو ویل چیئرز پرووائڈ کرتے ہیں. اگر آپ چل سکتے ہیں لیکن آپ کو سمجھ نہیں آ رہی تو وہ والنٹیئر ہمارا ساتھ جائے گا، آپ کو خیمے تک جو ہے وہ چھوڑ کے آئے گا. کووڈ-19 کے بعد پہلی بار جو ہے وہ سب سے بڑی تعداد میں حجاج جو ہے دوبارہ سے آ رہے ہیں. تو آپ یہ بتائیے کہ جو حج والنٹیئر گروپ ہے اس میں آپ کو کتنی تعداد کی ضرورت ہے، اور ابھی آپ کے کتنے لوگ جو ہیں رجسٹر ہو گئے ہیں، اور کتنا آپ کا ٹارگٹ ہے، اس بارے میں ضرور بتائیے. سر دیکھیں، جس طرح تعداد زیادہ ہوئی ہے اس طرح تو ہمیں تعداد بہت زیادہ والنٹیئرز کی ضرورت ہے. بہت زیادہ سے مراد میں کہتا ہوں کہ جتنا چونکہ پہلے ہم صرف پاکستانی حجاج کو خدمت دیتے تھے، ابھی جو ہے پوری دنیا کے حجاج کو، ہمارے پاس عربک سپیچ، انگلش، مختلف زبانوں والے بھی ہوتے ہیں، اور ہم نہ صرف پاکستانیوں کو گائیڈ کر رہے ہوتے ہیں بلکہ پوری دنیا کے حجاج کو گائیڈ کر رہے ہوتے ہیں. تو والنٹیئر تو میں کہتا ہوں کہ 10,000 بھی ہوں ہمارے لیے کم ہے وہاں پہ. لیکن اس سال جو ہمارا ٹارگٹ ہے وہ 2,000 کا ہے. 2,000 کا اس لیے ہے کہ دیکھیں ہم یہاں پہ جو چل رہے ہیں کونسلیٹ، پاکستان کونسلیٹ جدہ اور پاکستان حج مشن کے تعاون سے، تو ہمیں جو رہائش ملتی ہے وہ پاکستان حج مشن دیتا ہے. تو حج مشن نے اس دفعہ جو ہے ہمیں وہ 2,000 والنٹیئر کے لیے رہائش دی ہے. تو اسی کے حساب سے ہم نے یہاں سے والنٹیئر لے کے جانے ہیں. تو اس کے لیے ابھی الحمدللہ چونکہ ہماری 4 ٹریننگز ہوئی ہیں، ابھی ہمارے پاس ٹائم ہے، والنٹیئرز کی آگے ضرورت بھی ہے. وہ میں اپیل بھی کر بھی رہا ہوں کہ آپ جو یہاں مقیم ہیں وہ ضرور اس کے آگے آئیں اور اس میں شامل ہوں. انشاءاللہ ہمارا اس سال کا جو ٹارگٹ ہے وہ 2,000 والنٹیئرز کا ہے. ہم بھی امید کرتے ہیں کہ آپ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے مہمانوں کی خدمت جو ہے زیادہ بہتر اور احسن طریقے سے کریں گے. اس کے ساتھ مجھے یہ بتائیے کہ جدہ کونسلیٹ کا آپ کیا اس سلسلے میں کیا تعاون رہتا ہے؟ جیسے کہ ہم یہاں پہ اس وقت موجود ہیں، ٹریننگ کے لیے کتنے سیشن ہیں اور اس میں کیا کیا ان کا تعاون تھا، وہ بھی ذرا مجھے بتائیں. سر دیکھیں، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ پاکستان کونسلیٹ جدہ کے بغیر یا پاکستان ایمبیسی ریاض کہہ لیں یا حج مشن کہہ لیں، ہم یہاں پہ ایک قدم بھی نہیں چل سکتے کیونکہ اس ملک کا قانون بالکل ڈیفرینٹ ہے. دوسری جو ہمیں سب سے بڑا مسئلہ جو ہمارا ہوتا ہے کہ ہم یہاں پہ ٹریننگ کیسے کریں، کیونکہ سعودی عرب کے قانون کے مطابق آپ کسی جگہ پہ گیدرنگ کر ہی نہیں سکتے. تو اس کے لیے جو ہماری ٹریننگز ہوتی ہیں وہ ساری کونسلیٹ جدہ کے حال میں ہو رہی ہوتی ہیں. بلکہ جب تعداد زیادہ ہوتی ہے تو ہم اسکول کو بھی پہلے یوز کرتے تھے، پھر اس کے آہستہ آہستہ جو ہم اس طرف کونسلیٹ کی طرف آ گئے الحمدللہ کہ کونسلیٹ کا حال جو ہے وہ سارا یوز ہو رہا ہے. اس کے علاوہ ہمیں لیگل کوئی بھی ڈاکومنٹ چاہیے ہو، کسی ادارے کو لیٹر لکھنا ہو، کسی قسم کی بھی لیگل جو ہیلپ ہے وہ ہمیں کونسلیٹ سے ملتی ہے. اور کونسل جنرل، ڈپٹی کونسل جنرل، ہیڈ آف چانسری 24 آور اس چیز کے لیے اویلیبل ہوتے ہیں. اور جب بھی ہم نے ان سے کوئی مدد طلب کیا اور انہوں نے فوری طور پہ ہمیں کی ہے. بالکل، کیونکہ ہم سب کا گول جو ہے وہ پاکستان ہے اور اللہ تعالیٰ کے مہمانوں کی خدمت جو ہے وہ ایک اجر ہے، اور اللہ تعالیٰ آپ کو اس میں کامیاب فرمائے اور ہمیں بھی توفیق دے. تو میں بہت شکر گزار ہوں، اور میں پرائم منسٹر نیوز کا بھی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے حج والنٹیئر گروپ کے اس پروگرام میں بنیادی مقصد یہی ہے کہ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ آگاہی ہو اور وہ اپنی رجسٹریشن کرائیں. اور جیسا کہ انہوں نے کہا کہ 2,000 تعداد چاہیے والنٹیئر کی، تو میں امید کرتا ہوں کہ اس سے زیادہ ہی انشاءاللہ تعالیٰ مقررہ وقت میں ہو جائے گی. بہت شکریہ نصر اقبال صاحب، آپ کا ٹائم دینے کا. جزاک اللہ خیر. پاکستان حج والنٹیئر کا حصہ بننا چاہتے ہیں تو آج ہی ہماری اپلیکیشن پاکستان حج رضاکار اس کو جو ہے وہ لاگ ان کریں، اپلیکیشن کو ڈاؤن لوڈ کریں اور رجسٹریشن کریں. تو ہمارے حصہ بننے کے لیے اس اپلیکیشن کو ڈاؤن لوڈ کریں.